अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की खबरों, तज्जियों और जायज़ों के साथ मैं हूं जन्नत जमशेद और मैं हूं ज़शान बशीर। नाज़रीन, आज एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGI-SPR की जानिब से मेजर जनरल अहमद शरीफ ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान में दिफा और पाकिस्तान की सलामती पर बात की। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका सानह 9 मई से मुतालिक कहना था कि पाक फौज सानहे में मुलविस अफराद के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस होना चाहिए। 9 मई कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये करने और कराने वालों को सजा देना पड़ेगी। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि 9 मई अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं बल्कि ये पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। जो लोग इसमें मुलविस हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। किसी भी मुल्क में ऐसा हो तो वहाँ के निज़ाम इंसाफ पर सवाल उठता है। उन्होंने आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि जो हमारे नेबरिंग कंट्री अफगानिस्तान और भारत है वो पाकिस्तान में शरपसंदी के लिए आला कार बन रहे हैं। 9 मई के हवाले से भी उन्होंने बात की, उनका क्या कहना था ये वो सुन लेते हैं। 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। 9 मई कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है। इसके जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद जो उनसे हैं वो अवाम के पास भी हैं, अफवाज के पास भी, हम सब के पास है। हम सब ने अपनी आंखों से इस वाक़े को होते देखा। हम सब ने देखा कि किस तरीके से लोगों की जहन साजी की गई, उनको अफवाज के खिलाफ, उसकी लीडरशिप के खिलाफ, एजेंसियों के खिलाफ, इदारों के खिलाफ झूठ और प्रोपेगेंडे से उनके जहन बनाए। हमने देखा कि किस तरह कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन के अहदाफ दिए, इधर हमला करो, इधर हमला। हमने देखा कि चंद घंटों में पूरे मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पे सिर्फ फौजी तनसीबात पर हमले कराए गए। और जब ये शवाहिद और ये सारी चीजें लोगों के सामने आई तो वो दूसरा फरेब और दूसरा झूठ और दूसरा प्रोपेगेंडा शुरू किया गया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, ये तो पता ही नहीं क्या हुआ, कौन कर गया, कैसे कर गया। ऐसे ही लोगों के लिए कहा गया है यू कैन फूल ऑल द पीपल सम ऑफ द टाइम, सम ऑफ द पीपल ऑल द टाइम्स, बट यू कैन नॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टाइम्स। तो 9 मई के जो मुल्जिमान हैं उसको करने वाले और उसको करवाने वाले आइन और कानून के मुताबिक उन्हें सजा देनी पड़ेगी। इससे कबल पाक फौज के तर्जुमान ने मुल्क में हालिया दहशतगर्दी पर बात करते हुए कहा कि मुल्क में जारी हालिया दहशतगर्दी के ताने बाने अफगानिस्तान से जाकर मिलते हैं। तर्जुमान का कहना था कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के नेटवर्क को ख़त्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। दहशतगर्दों के खिलाफ हर मुमकिन हद तक जाएंगे। दहशतगर्दी जैसे नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने को तैयार हैं। उनका मजीद क्या कहना था, आइए वो सुन लेते हैं। पाकिस्तान ने अफगान अबूरी हुकूमत की बैनुल-अक़वामी सतह पर हर तरह की मदद की, मगर ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि TTP के दहशतगर्द पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। इस सिलसिले में वजारत खारजा की जानिब से बाहरा एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया जा चुका है। इस हवाले से आर्मी चीफ वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ रखते हैं कि पाकिस्तान को कालदम तंजीमों के लिए दस्तयाब पनाहगाहों और अफगान सरजमीन से आज़ादाना कार्रवाइयों पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दों के नेटवर्क को ख़त्म करने और अपने शहरियों की हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में कोई कसर नहीं उठा रखेगा। अफ़वाज पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह मुल्क में अमन व अमान कायम करना है और इसके लिए हम दहशतगर्दों और उनके सरपरस्तों और सहूलतकारों की सरकोबी के लिए हर मुमकिन हद तक जाएंगे। DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, जो कि साबिक निगरान सूबाई वज़ीर हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। ब्रिगेडियर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी आज की DGI-SPR की और बहुत खुलकर उन्होंने बातें की, ना सिर्फ पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से बल्कि जो 9 मई के मामलात थे इसमें जो मुलविस किरदार थे उनके हवाले से भी उन्होंने बड़ी खुलकर बात की। क्या समझते हैं आप, जिस तरह से ये कहा गया कि जी निज़ाम इंसाफ पर सवाल होगा अगर इन्हें करार वाकई सज़ा नहीं दी जाएगी जो कि 9 मई में मुलविस थे। अब इस तमाम तर प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद किसी भी किस्म का कोई अबहाम बाकी रह जाता है या जो कमीशन बनाने की बात की जा रही थी उस हवाले से? देखें, DGI-SPR ने बड़ी क्लियर बातें की हैं और दो टोक बात की है खासतौर पर आज की कॉन्फ्रेंस में कि 9 मई के ऊपर फौज कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी। जो इसमें सहूलतकार थे, जिन्होंने किया और जिसने करवाया, दे हैव बीन आइडेंटिफाइड विद रेगुलर प्रॉपर प्रूफ के साथ, वीडियोस भी हैं, पिक्चर भी हैं, गवाह भी हैं, सब मौजूद हैं। हर एक बैठ के वो ये क्लियर कर दी, इसलिए उनके कमीशन की जरूरत नहीं है। और अगर कमीशन बनाते भी हैं तो फिर उसमें ये डालें, ये क्लियर करें कि कौन थे करवाने वाले, करने वाले, करवाने वाले, ताकि आइडेंटिफाई करें हर चीज को। अभी डाउट कोई नहीं है, हर चीज का क्लियर रिकॉर्ड है किस तरीके से, और सिर्फ फौजी तंजीबात में पूरे मुल्क में ये गए हैं, हर जगह पर GHQ में, कोर कमांडर हाउस पे, शोहदा की यादगारों के ऊपर जहाँ भी गए जाकर उन्होंने बातें की है। इसलिए उन्होंने ये बात की है कि और ये पाकिस्तान, ये
फौज का मसला नहीं, पाकिस्तान का मसला है, पाकिस्तान की आवाम का मसला है. दिस हैज टू बी आइडेंटिफाइड. ये बड़ी क्लियर बात उन्होंने की है. अच्छा सर, बिल्कुल आज उन्होंने ये भी कहा कि ये सिर्फ पाक अफवाज का मुकदमा नहीं है, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है. सर 9 मई को 1 साल होने वाला है, तो अभी तक उन तमाम मुजरिमान को सज़ा क्यों नहीं हो पाई? रुकावट क्या थी? लेकिन यही एक अफसोसनाक बात है कि पूरा 1 साल हो चला एक दिन के बाद, और डिस्पाइट बेस्ट एफर्ट उनको सजा नहीं दी गई, उनके मुकदमा फाइनल नहीं किए गए, उनके केसेस को ये नहीं फाइनल किया किसके केसेस मिलिट्री कोर्ट में चले. क्योंकि देखिए फौज में लाने का मकसद ये था मिलिट्री कोर्ट से कि उनको इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं, करने के बाद अगर उनकी सजा बंदी सजा दी जाए, ताकि उसका मकसद हो कि आइंदा कोई ऐसी बात ना करे. यही मकसद अगर टेररिस्ट कोर्ट में चले जाते तो 10 साल लग जाते हैं, तो वो जो जस्टिस डिले जस्टिस डिनाइड वाली बात है वो हो जाती है. अब अगर सजा आज हो गई हो तो आइंदा कोई नहीं ऐसे करे. अगर अभी नहीं करेंगे, इनको इससे डिले करते रहेंगे, लोग इनकरेज होंगे, कल को और ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, जो मुल्क की सलामती बका के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए ये बहुत ही नुकसानदेह होगा. इसलिए उन्होंने बात की है कि इसको केसेस को फाइनल करें और जो डिजर्व करते हैं उनको सजा दें, बाकी नहीं करते उनको छोड़ दें. हाँ, इतने लोगों के लिए डिटेन में नहीं करना चाहिए, आप फाइनल करें. ये जो है ना एक किस्म की जो एक कोशिश की जा रही है, ये इसको खत्म होना चाहिए, भाम खत्म होना चाहिए. ठीक है, हारिस नवाज साहब हमारे साथ रहिएगा. हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब ने भी व्यापार हैं. सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए. सर आज DG ISPR ने बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने 9 मई के हवाले से भी बात की. उनका कहना था कि जो भी मुलव्विस हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए. लेकिन सवाल यह है कि खबरें तो गर्दिश कर रही हैं कि एक मखसूस जमात जो कि मुलव्विस थी 9 मई में, उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं या होने जा रहे हैं. इस पर आप क्या कॉमेंट करेंगे? कॉन्फ्रेंस जो है वो सिक्योरिटी इश्यूज में थी, लेकिन क्वेश्चन आंसर सेशन में फिर जो है चीजें आई थिंक पॉलिटिकल एंगल की तरफ भी गई, और लेकिन उन्होंने बड़ा आई थिंक दो टोक और क्लियर तरीके से कम्युनिकेट किया जो भी फौज का स्टांस है पाकिस्तान आर्मी का. 9th में पे आई थिंक ही वाज वेरी क्लियर जब सवाल किया गया कि एक पार्टी जिसको अभी ट्रिविलाइज कर रही है वो उसको फॉल्स फ्लैग कह रही है, तो एक तो अफसोस का भी इजहार किया, और दूसरा आई थिंक अवाम के लिए बड़ा जरूरी है टू अंडरस्टैंड कि PTI ने जो 9th मई को किया उसमें स्टेट के ऊपर असॉल्ट था, उसके ऊपर आर्मी की इंस्टॉलेशंस थी, मिलिट्री चेन ऑफ कमांड को अटैक करने की कोशिश की गई, और पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान आर्मी में एक गैप क्रिएट करने की कोशिश की. तो बकौल DG ISPR और जिस तरह दुनिया देखा कि उसको नाकाम किया अवाम ने. जो 9th मई की अकाउंटेबिलिटी आई थिंक उस पर बड़े क्लियर थे वो कि अगर ये चीज या ये प्रेसिडेंस जो है अलाउ किया जाता है और अकाउंटेबिलिटी नहीं होती तो फिर ये खुदा ना खास्ता मुल्क में ज्यादा क्योस का वही बायस बन सकता है और ये फिर सिक्योरिटी को अंडरमाइन करेगा. तो फौज ने अपना जो विदिन जो है अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस मुकम्मल कर लिया, और अभी जो है इट इज एंटायरली अप टू द कोर्ट्स कि वो कैसे करती हैं. बाकी जो आई थिंक एक और चीज बड़ी क्लियरली सामने आई कि इन केस जो पॉलिटिकल पार्टी है जो जिम्मेदार है इस चीज की और उसको ट्रिविलाइज कर रही है, बजाय इसके कि वो कौम से माफी मांगे, बिकॉज उन्होंने ये भी हाईलाइट किया कि ये सिर्फ आर्मी का इशू नहीं है, ये बेसिकली पाकिस्तानी कौम का इशू है 9th में, और उसको इसी तनाजुर में देखना चाहिए. तो उसमें अगर वो सबके दिल से माफी मांगते हैं, एक्नॉलेज करते हैं कि उन्होंने ब्लंडर किया, तो शायद उसमें कुछ स्पेस निकल सके. लेकिन जो देखा गया आई थिंक जब से 9 मई अभी करीब आ रहा है तो पार्टी जो अपना बयानिया उगड़ने की कोशिश करी. आपने देखा होगा अभी उनके एक जो सीनियर लीडर हैं उनका रिबट हुआ क्लेम जो है उन पर तेजाब फेंका. तो आई थिंक फेक न्यूज का एक बाजार गर्म है, बट दे शुड रियलाइज स्पेशली जो सीनियर एलिमेंट्स हैं कि पाकिस्तान इस तरीके से आगे नहीं चल सकता. एक बड़ी पार्टी है, तो अगर वो इस आई थिंक एडवाइस पे अमल करते हैं तो चीज़ें आगे चल सकती हैं. ठीक. हारिस नवाज साहब, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा जो है वो डिटेल में बात की DG ISPR ने, और अफ़गानिस्तान के हवाले से ख़ुसूसी तौर पर जो दहशतगर्दी के ताने बाने हैं वो अफ़गानिस्तान से मिलते हैं. जो हालिया दहशतगर्द हमले हुए उसमें अफ़गानिस्तान से जो तहरीक तालिबान हैं उनके मुलविस होने के बिल्कुल शवाहिद मिले हैं. अच्छा, ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब आपकी तरफ में आऊँगी. सर जैसा कि यही सवाल मैं आपकी तरफ लेकर आऊँगी कि हमने देखा है कि जो उन्होंने जब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ किया तो उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, और कई बार पाकिस्तानी हुकाम ने अफ़गान हुकाम के सामने अपने तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात रखे हैं, शवाहिद रखे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अफ़गान हुकूमत की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई. आपको क्या लगता है कि ऐसा क्यों है, और मज़ीद पाकिस्तान को अब क्या करना चाहिए ताकि इसका सदेबाब किया जा सके?
I think پاکستان کی جو افغان پالیسی پہ بڑی کلیئرٹی آ چکی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ جی وہاں سے ٹیررزم ہوا اور پاکستان نے ریئیکٹ نہ کیا یا ایڈوائز کیا یا ڈوزیت دیے, وہ چیزیں بھی آئی تھنک بیک برنر پہ چلی ہیں. نئی اسٹریٹجی جو ہے آئی تھنک 3 ڈائمینشن میں چل رہی ہے. ایک تو پاکستان نے خیال کرنا ہے افغان عوام کا, بیکاز اٹس ناٹ اونلی طالبان. لیٹس سے اگر خدا نہ خواستہ آپ افغان ٹریڈ کو بند کرتے ہیں یا قدغن لگاتے ہیں زیادہ موومنٹ, لائک 3 لاکھ افغان ہر مہینے آتا ہے علاج کے لیے, ایجوکیشن یا بزنس کے لیے, تو وہ آپ نے ڈیفینیٹلی مینٹین رکھا ہے. باقی جو افغان گورنمنٹ ہے ان کے ساتھ آئی تھنک بڑا کلیئر ہے. اگر تو ٹیررزم وہاں سے جو منیٹ ہو رہا ہے بند ہو جاتا ہے تو وی آر آل ہیپی, اور اس میں پاکستان بھرپور مدد کرے گا. لیکن اگر یہ کنٹینیو رہتا ہے تو آپ نے دیکھا پاکستان ڈسپلے کیا ہے کہ گوئنگ اکراس دا بارڈر آپ نے ملٹری آپشن بھی استعمال کیا, اور اس سے بڑا فرق پڑا ہے. اس پہ ایران کے ساتھ بھی ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی, وہاں پہ بھی ہمیں کرنا پڑا. بھارت کو ہم نے آلریڈی 2019 میں, تو ریجن میں بڑا کلیئرلی کمیونیکیٹڈ ہے کہ پاکستان پہ اگر آپ اس طرح کی کوئی کاروائی کریں گے اس کا بھرپور جواب آئے گا. اور نمبر 3 جو ہے آئی تھنک جو ریجنل اور ڈپلومیٹک ہے, جس پہ آئی تھنک پاکستان نے کافی کام کیا ہے, اور ابھی افغان طالبان پہ کافی پریشر ہے. لائک جب چائنیز جو ان کے کام کرنے والے تھے داسو ڈیم میں, وہاں پہ ان کو مارا گیا, تو اس کا پھر سیرا بھی جا کے کابل میں نکلا. اسی طرح سے رشیا میں اٹیک ہوا ہے, اس کا داعش کے ساتھ تعلق ہے, وہ بھی کابل سے کنیکٹڈ ہے. تو ایک ریجنل پریشر بھی ڈیولپ ہو رہا ہے, پاکستان سے کافی آئی تھنک انگیج کیا ریجن کو. تو یہ 3 ڈائمینشنل پالیسی جاری ہے کہ ود ان جو ہے پاکستان بارڈر کے اس طرف بھرپور طریقے سے انٹیلیجنس بیس آپریشن جاری ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے یہ سال جو ہے اس میں بہت فرق پڑے گا, اور یہ سال اینڈ ہوگا ٹیررزم کا. افغان طالبان کو ریلائز کرنا چاہیے کہ کمیونٹی آف نیشن میں آپ نے رہنا ہے تو آپ نے پھر کوآپریٹ کرنا ہے اور مل جل کے چلنا ہے. ٹھیک. حارث نواز صاحب, خطے کی سیکیورٹی خصوصاً پاکستان کے جو بارڈرز ہیں اس حوالے سے ڈی جی ایس پی آر نے بات کی, اور افغان سرزمین کے استعمال ہونے کا بھی کہا گیا کہ دہشت گردی کے واقعات میں افغان سرزمین استعمال ہوتی ہے, جس کے شواہد موجود ہیں. بارڈر مینجمنٹ کے حوالے سے ایک تو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کمنٹ کر دیں جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کن دیگر پلیٹ فارمز پر یہ معاملات جو ہے وہ ریز کیے جا سکتے ہیں اپارٹ فرام ملٹری آپریشنز جو کہ ان دہشت گردوں کے خلاف جاری ہیں. ڈی جی ایس پی آر نے کہ بارڈر مینجمنٹ میں ہم نے تقریباً 2600 کلومیٹر ہے جو ہماری افغان پاکستان بارڈر ہے, اس پہ 98% کام ہو گیا ہے, فینسنگ کر دی ہے. ایران کے سائڈ پر 1100 کلومیٹر ہے, وہاں پہ تقریباً 95 ہو گیا ہے. اور پھر اس کے بعد جو تقریباً 700-800 قلعے بنا دی گئی ہیں, پوسٹیں بنا دی گئی ہیں خاص جگہ پہ جو آپ نے کاسٹنگ پلیسز بنائی ہیں زیادہ دیا گیٹ لگا کے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ بڑا پورس ایریا ہے, یہ جو خاص طور افغانستان کے پہاڑی راستے ہیں. پھر آپ کو پتا ہے کئی جگہ سے کاٹ دیتے ہیں, پھر پاکستان نے بھی پیچھے یہ تھوڑی سی فینسنگ تو وہاں مار کے ساتھ لوگ بھی ان کے جو مارے گئے تھے دہشت گرد. تو یہ بات سیکنڈ انہوں نے کہا کہ افغان طالبان جو ہیں یہ جو انہوں نے دوحہ ایگریمنٹ کیا تھا اس کی پاسداری نہیں کری. انہوں نے کمٹمنٹ کیا تھا کہ ہماری سرزمین ہم کسی کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو استعمال نہیں کرنے دیں گے کسی بھی ملک کے خلاف. لیکن کھلم کھلا ٹی ٹی پی, اس کے بعد بی ایل اے, بی ایل اے, بی این اے, داعش یہ پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں, اور یہ روکنے دیں گے سرپرستی میں. اور یہ کیونکہ آپ کے سامنے جب کئی ٹیررسٹ مارے گئے ان میں افغان نیشنلز ہیں, اور وہ یہی وجہ تھی کہ ہم نے ایلیگل امیگرینٹ جو ہیں بہت زیادہ تعداد میں 6 لاکھ کے قریب واپس کیے ہیں, لیکن ابھی بھی لاکھوں کی تعداد میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ کوئی نہ پی او آر جو سی اے کارڈ ہیں ایسی. تو یہ جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم ہو گئی ہے. پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی بات کی کہ ہم اب پاکستان اسلام کی بقا کے لیے اس پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, بات یہ کی ہے. تو آپ نے یہاں اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کے لیے پاکستان نے بڑے کانکریٹ اسٹیپس لیے ہیں, کوئی کمپرومائز نہیں کر رہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ اس کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں. اس کے لیے بڑی سختی کی ہوئی ہے پاکستان کے سامنے. ہم نے یہ ان کے خلاف دہشت گردی فوج شہادتیں دے رہی ہیں, قربانیاں دے رہی ہیں, لیکن ایک پروپیگنڈا جو چل رہا ہے نا یہ بہت ختم ہونا چاہیے. یہ نقصان دہ ہے کیونکہ جس طرف کوشش یہ کی جا رہی فوج اور عوام کو دور کیا, جو کہ چیف آرمی اسٹاف نے جناب سندھی نے بڑی کلیئر بات کی ہے کہ فوج اور عوام ایک ہیں, ایک تو ٹرسٹ ہے, اس کے بغیر ہم لڑائی نہیں کر سکتے. آپ نے پروپیگنڈا کی بات کی کہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور اس پروپیگنڈے میں مسلح افواج کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. ایک چھوٹا سا سوال کروں گی کہ مسنگ پرسنز کے حوالے سے بھی بات ہوئی اور پاکستان میں پروپیگنڈا ہوتا ہے, اس پر بھی انہوں نے کامنٹ کیا, آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ دیکھیں مسنگ پرسن انہوں نے بڑی کلیئر بات کی, یہ ایک بہت بڑا پروپیگنڈا سیکورٹی فورس کے خلاف. بات یہ ہے کہ آپ کے سامنے گوادر پورٹ اتھارٹی پہ اٹیک ہوا, اس میں ایک لیڈی نے خود کہا جی میرا بھائی اس میں مارا گیا ہے, جو کہ ہمیں باڈی چاہیے, وہ مسنگ پرسن میں شامل تھا.
اسی طریقے سے اس سے پہلے آپ کو یاد ہے مارنگ گلوچ جب لاہور میں اسلام آباد میں اس نے کیا ہوا تھا، تو وہاں پر اگر آپ کو یاد ہو کہ کس طریقے سے وہاں پر انہوں نے کہا جی کہ جو پاکستان نے افغانستان ایران میں ڈرون اٹیک کیا اس میں دہشت گرد مارے گئے ہیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کی ہمیں لاشیں دی جائیں. اس کا مطلب وہ بھی مسنگ پرسن نہیں بلکہ یہ تمام لوگ دہشت گرد اور تنظیموں کے اندر شامل ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، بہت ایک اہم پریس کانفرنس تھی اور اس اہم پریس کانفرنس میں بات کی گئی افغانستان کے حوالے سے، بھارت کے حوالے سے اور 9 مئی واقعے کے حوالے سے کلیئرٹی دی گئی. جو بھی 9 مئی میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور انہیں سزائیں بھی دی جائیں گی. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب موجود تھے. اب دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں اور اب ایک اہم سماعت کی بات کر لیتے ہیں. سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط پر از خود نوٹس کیس کی ایک اور سماعت ہوئی ہے. چیف جسٹس کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے عدلیہ میں مداخلت کی روک تھام کے لیے اپنی تجاویز پیش کی. لاہور ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ اور بلوچستان بار کے وکلاء حامد خان بھی عدالت میں پیش ہوئے. اس دوران سپریم کورٹ بار کے صدر اور ایڈیشنل سیکرٹری سپریم کورٹ بار شہباز کھوسا کے درمیان روسٹرم پر اختلاف بھی ہوا اور دونوں میں تلخ جملوں کا تبادلہ بھی دیکھنے میں آیا. اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب، ماہر قانون ہیں. سر بہت شکریہ کے لیے. سر اہم سماعت آج ہوئی اور جو حکم صادر کیا گیا تھا کہ سفارشات کو پبلک کیا جائے انہیں بھی پبلک کیا گیا. کیا کامنٹ کریں گے آپ آج کی سماعت پر؟ دیکھیے آج کی سماعت جو ہے وہ تو کنٹینیو کر رہی ہے پہلے سے کافی عرصے سے، اور عام یہ دیکھا یہ جا رہا ہے کہ وہ کسی کو کوئی سمجھ نہیں کہ کرنا کیا ہے اس کے اندر. یہ سب سے چیز سامنے آیا ہو رہی ہے. کیا وہ جن لوگوں کے نام دیے گئے ہیں ان خطوط میں، کیا ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی؟ کیا ان کے خلاف جوڈیشل انکوائری ہوگی؟ اور اگر کچھ ہوگا ایسے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اور پھر جن ججز نے خط لکھا ہے کیا انہوں نے صحیح اقدام کیے تھے خط لکھ کر کے؟ چونکہ جج کا کام ہے اپنے آپ اپنی عزت کو برقرار رکھنا، اور اس کے لیے اس کے پاس سب پاور موجود ہیں. اور یہ چیزیں عام طور سے ہوتی ہیں ہمارے ملک میں، خاص طور سے کہ ججز کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، چھوٹے لیول کے ججز کو بھی اور بڑے لیول کے ججز کو بھی. لیکن چونکہ ججز کے پاس اتنی پاورز ہوتی ہیں کہ وہ ان کو اس کے خلاف کارروائی کر سکتا ہے، تو وہ کرنے کے بجائے انہوں نے خط لکھ دیا، اور جبکہ اس کے لیے ایک انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے، اس کے لیے پروف کی ضرورت ہے. تو یہ سب چیزیں جو کی جا رہی ہیں میرے خیال میں یہ تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اور اس کو میں تو انگریزی کی جو وہ بہت فیمس سینگ ہے شیکسپیئر کی کہ پلینٹی آف ساؤنڈ اینڈ فیوری سگنیفائنگ نتھنگ. یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے اس سے کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ جو لیٹر لکھا گیا تھا وہ لیٹر لکھا گیا تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس جب لیٹر گیا تو اب یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا کام تھا کہ وہ اس کو یا تو لیٹر کو ایکسیپٹ کرے یا اس کو ریجیکٹ کرے. اگر وہ ریجیکٹ کرتی اس کے بعد پھر دیکھا جاتا کیا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس تو ہوا ہی کچھ نہیں. حالانکہ یہ چونکہ ایک قسم کا اگر سپریم جوڈیشل کاؤنسل اس کو ایک مس کانڈکٹ تصور کر کے، کیونکہ ججز کو لکھنا نہیں چاہیے تھا اور ان کو یہ زیب نہیں دیتا یہ کرنے کا، اس طرح کے لیٹر لکھنے کا، اس سے جوڈیشری کی بدنامی ہوتی ہے اور جوڈیشری پہ اعتماد لوگوں کا اٹھ جاتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ جوڈیشری انفلوئنس ہو سکتی ہے. تو یہ ایک قسم کا مس کانڈکٹ تھا اور اس پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو ایکشن لینا چاہیے تھا، اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل جب ایکشن لیتی. شائق عثمانی صاحب، جوڈیشری پر اعتماد کے حوالے سے ڈیفینیٹلی اقدامات کی ضرورت ہے. بہت اہم بات آپ نے کی ہے. ایک بہت بڑا چیلنج اس سلسلے میں جو درپیش ہے وہ ہے سوشل میڈیا کا. جسٹس اطہر من اللہ نے بھی آج یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ تنقید اور جھوٹ میں بڑا فرق ہوتا ہے. سوشل میڈیا پر فیئر تنقید ہونی چاہیے لیکن لوگوں کو گمراہ نہیں کرنا چاہیے. یہ کتنا بڑا چیلنج ہے عدلیہ کے لیے؟ چونکہ جب یہ خط والا معاملہ سامنے آیا تھا تو اس کو لے کر کے بھی بہت زیادہ تنقید بھی کی گئی تھی سوشل میڈیا پر اور لوگوں کو گمراہ بھی کیا گیا. تو یہ عدلیہ کے لیے کتنا بڑا چیلنجنگ ہے؟ دیکھیے اب پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لیٹر تھا وہ تو ڈائریکٹ کیا گیا تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، تو اس کو لیک کس نے کیا اور کیوں کیا یا کروایا گیا یہ بھی دیکھنا چاہیے. اگر لیک کسی خاص مقصد سے کیا گیا تو اس صورت میں اس میں کوئی کنسپریسی ہے، کوئی سازش ہے، اور اس سازش کو دیکھنا چاہیے سپریم کورٹ کو. لیکن اس کی طرف کوئی جا نہیں رہا ہے اور نہ کوئی انویسٹیگیشن کی طرف جا رہا ہے کہ ان لوگوں کو جنہوں نے کہا تھا ان کو بلایا جائے. ان کو کیسے بلائیں گے؟ صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل بلا سکتی تھی اور کوئی اس کو بلا نہیں سکتا.
لیکن اب یہ کس طرف جائے گا، اور خاص طور سے آج جو آپ نے DGISPR کی جو پریس کانفرنس دیکھی ہوگی، میں نے بھی دیکھی تھی ٹی وی پر، اس کے بعد تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ جہاں تک کہ فوج ہے وہ بھی، اس کا بھی نظریہ جو ہے یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے برخلاف ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لیٹر لکھا گیا وہ صحیح نہیں لکھا گیا. تو یہ سب چیزیں ہیں. اب یہ دیکھیے میرے خیال میں تو چیف جسٹس صاحب کو اس کا سو موٹو نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا اور اس کو چھوڑ دینا چاہیے تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس. وہ ان کیمرہ پروسیڈنگز کرتی اور ایک فائنڈنگ پہ پہنچتی اور اس کے بعد کارروائی کرتی. ٹھیک ہے سر، آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کو اور چیف جسٹس کو از خود نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا اور اس معاملے کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کرنا چاہیے تھا. شائق عثمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اسرائیلی بربریت کی بات کر لیتے ہیں کہ اسرائیلی ہٹ دھرمی کے باعث غزہ میں جنگ بندی کی ایک اور کوشش ناکام ہو گئی ہے. غاصب اور اسرائیل نے قطر اور مصر کا تجویز کردہ جنگ بندی معاہدہ قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے. رفح کراسنگ پر حملے شروع کر دیے ہیں. تازہ ترین حملوں میں 20 فلسطینیوں کے شہید ہونے کی اطلاع ہے. رفح پر اسرائیلی توپ خانے کی بمباری اور مشرقی علاقے کے کنٹرول کی کوشش. اسرائیلی رفح کا علاقہ سیل کر کے غزہ کی مکمل ناکہ بندی کی جانب پیش رفت کر رہے ہیں، جو کہ انتہائی سنگین عمل ہے. رفح کراسنگ غزہ میں امداد پہنچانے اور زخمیوں کے انخلاء کا واحد راستہ ہے. اسرائیلی فوج کی جانب سے رفح کا نیا محاذ کھولنے کا مقصد کیا ہے اور کیا اس سے مزید معاملات بگاڑ کی طرف جائیں گے؟ جو معاہدہ کیا گیا ہے آخر اس کو قبول کرنے سے انکار کیوں کیا جا رہا ہے اور کیوں جنگ بندی کی طرف نہیں آیا جا رہا؟ اردن کی جانب سے جو کوششیں کی گئیں، مصر کی جانب سے جو کوششیں کی گئیں، آخر اس میں ایسی کون سی ایسی چیز ہے کہ اسرائیل اس معاہدے کو ماننے سے تاحال انکاری ہے اور مسلسل اپنی بربریت کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے، جس کی وجہ سے فلسطین میں مسلسل شہادتیں ہو رہی ہیں. رفح بارڈر، وہیں سے امداد جو ہے وہ وہاں پر پہنچائی جا رہی تھی رفح کراسنگ سے، لیکن وہاں پر بھی اب زمینی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا، جو کہ یقیناً ایک تشویشناک امر ہے اور آنے والے دنوں میں یقیناً اس سے معاملات مزید بگاڑ کی طرف جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ مصر اور اردن جو کہ یہ معاہدہ کروانے میں پیش تھے، ان کی جانب سے اب کیا لاہ عمل اختیار کیا جاتا ہے، اور خصوصاً امریکہ کی جانب سے، جس پر نہ صرف امریکہ کے اندر سے پریشر ہے بلکہ اقوام متحدہ کا پریشر بھی اس پر موجود ہے. امریکہ کا اس میں کیا کردار ہوتا ہے؟ جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے کیا اس معاہدے کے حوالے سے اسرائیل پر کوئی دباؤ ڈالا جائے گا یا نہیں ڈالا جائے گا؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. دوسری جانب جو دیگر ممالک ہیں، اسلامی ممالک جو کہ اس وقت فلسطین کے ساتھ ہیں، جس میں ترکی شامل ہے اور دیگر ممالک شامل ہیں، ان کی جانب سے بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی پیش رفت کی کوشش کی جا سکے، تاکہ وہاں پر جو معصوم لوگ ہیں انہیں بچایا جا سکے اور ان کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جا سکے. یہاں پر غذائی قلت بھی ایک سنگین صورتحال اختیار کر چکی ہے. یہاں پر ادویات موجود نہیں ہیں، یہاں پر کھانے کو غذا موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے ایک بڑا انسانی المیہ یہاں پر پیدا ہو چکا ہے، جس پر اقوام متحدہ نے بھی شدید تشویش کا اظہار کیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہاں پر امداد نہ پہنچائی گئی اور اس سلسلے میں فوری طور پر اقدامات نہ اٹھائے گئے تو یہ مزید سنگین صورتحال اختیار کر جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے، اور یہ اب عالمی دنیا کا سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہ کس طرح سے غزہ میں جنگ بندی معاہدے کو کامیاب بناتے ہیں، کیونکہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کھلم کھلا جو ہے وہ اسرائیلی جارحیت وہاں پر کر رہا ہے، اور اگر کوئی جنگ بندی کی بات کرتا بھی ہے یا کسی بھی ملک کی جانب سے جنگ بندی معاہدہ پیش بھی کیا جاتا ہے تو وہ بھی ناکام نہیں ہو پاتا، ناکام ہو جاتا ہے، اس کوشش کو ناکام بنا دیا جاتا ہے، جو کہ لمحہ فکریہ ہے. اب سب کو چاہیے کہ مل بیٹھیں اور اس مسئلے کا حل نکالیں، کیونکہ بچوں کی وہاں پر شہادتیں ہو رہی ہیں، وہاں پر خواتین جو ہے وہ بربریت کا سامنا کر رہی ہیں، اور اگر اب جنگ بندی پر بات نہ ہوئی یا جنگ بندی معاہدے کو کامیاب نہیں بنایا گیا تو صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے. امریکہ کا بہت اہم رول ہے، اور اگر جو بائیڈن چاہیں تو وہ اسرائیل کے ساتھ بات کر سکتے ہیں اور اس کرائسس کو ختم کر سکتے ہیں، لیکن ابھی تک یہ کرائسس ختم ہو نہیں پا رہا. کس طرح سے ختم ہوگا، کیا کیا جائے، کچھ معلوم نہیں ہے. امپورٹنٹ سوال یہاں پر یہ ہے کہ اسرائیلی فوج کی جانب سے رفح کا ایک نیا محاذ کھول دیا گیا ہے. اب اس محاذ کو کھولنے کا مقصد کیا ہے؟ زمینی کارروائی
क्या इसराइल वहाँ पर करना चाहता है और मज़ीद वहाँ पर बर्बरियत फैलाना चाहता है अपनी सहूनियत के नतीजे में, और वहाँ पर बमबारी के नतीजे में जो ऑलरेडी तबाही हो चुकी है वो मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। अब इस तमाम तर मामले में जो आलमी अक़वाम आलम हैं उनका भी एक बहुत बड़ा किरदार है कि वो किस तरह से इसराइल को प्रेशराइज़ करते हैं। नेतन्याहू के ख़िलाफ़ आलमी अदालत इंसाफ में भी मामला गया था जिसकी वजह से उन्हें तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था, लेकिन इसका भी कोई असर नहीं देखा गया। ताहाल इसराइल के इस तमाम तर बिहेवियर में और वो मुसलसल फ़लस्तीनियों को निशाना बना रहा है। रफ़ा क्रॉसिंग जहाँ से इमदाद पहुँचाई जा रही थी गज़ा के बासियों को और फ़लस्तीनियों को, वो रफ़ा क्रॉसिंग भी बंद होने से ज़ख्मियों को अद्वियात पहुँचाना नामुमकिन हो चुका है, वहाँ से इमदाद पहुँचाना जो है वो नामुमकिन हो चुका है। हमने कोशिश की कि डॉक्टर जमील अहमद ख़ान से इस हवाले से बात कर सके। आने वाले प्रोग्राम्स में कोशिश करेंगे कि ज़रा तफसील से बात करें और फ़लस्तीन के इशू के हवाले से जो है वो मज़ीद जान सकें कि आखिर क्यों अक़वाम आलम इस पर खामोश तमाशाई बनी हुई है। दिन भर में आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं कि तकसीम कार कंपनियों के करप्ट एहलकार ओवर बिलिंग से पूरा करने की कोशिश करते हैं और बिल देने वाले आम सारिफ जहां ओवर बिलिंग का निशाना बनते हैं, वहीं लोड शेडिंग का अजाब भी इसी आम सारिफ को ही भुगतना पड़ता है। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एक बार फिर बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का ऐलान करते हुए ओवर बिलिंग के जिम्मेदार वापटा एहलकारों को तंबीह किया है। जी हाँ, उनकी जानिब से कहा गया कि ओवर बिलिंग के हवाले से जो मामलात सामने आए हैं उनकी शफाफ तहकीकात की जाएँ। दूसरी जानिब नेपरा ने भी ओवर बिलिंग पर 3 साल सज़ा का कानून मंजूर कर लिया है। ओवर बिलिंग पर कानूनी सज़ाओं का नफाज यकीनन खुशाइंद है, मगर देखना अब ये होगा कि इस कानून पर अमल दरामद किस हद तक होता है और इस हवाले से जो तमाम तर मामलात सामने आ रहे हैं उनमें किस हद तक शफाफियत मौजूद है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस हवाले से इज़हार ख्याल करते हुए क्या कहा, आपको वो दिखाते हैं। किसी का बिल अगर 5,000 था और उसका 10,000 आता तो उसके लिए बहुत मैटर करती थी ये चीज़, तो काफ़ी बड़ा रिलीफ है ये जो मिल गया है लोगों को, और आई होप ये आगे कंटिन्यू करेगा। इसके ऊपर 102 के करीब FIRs हुई थी। आज भी इन्होंने एक SC हैं शेखुपुरा के, उनको अरेस्ट किया है इसी सिलसिले में, क्योंकि वो मैसिव स्केल में इसमें इन्वॉल्व थे। तो मुल्क में गर्मी में भी इजाफा हो रहा है और अगर हम बात करें तो मुल्क में शदीद गर्मी है, पारा 37 से 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक छू रहा है। लेकिन इसके साथ साथ गर्मी बढ़ती है तो लोड शेडिंग में भी इजाफा हो रहा है। बेशतर इलाकों में 5 से 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। इसी बारे में मज़ीद जान लेते हैं। मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। मुल्तान की बात करें जहाँ पर पारा 43 डिग्री सेंटीग्रेड रहा और इसके साथ साथ गैर एलानिया लोड शेडिंग ने भी शहरियों को मुश्किल में डाले रखा है। हसान शेख हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मज़ीद जान लेते हैं। हसान, बताइएगा क्या सूरत हाल है शहर में? जी बिल्कुल, मुल्तान शहर और इसके गिरदोनवा का जो दर्जा हरारत है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है बढ़ने लगा है। इस वक्त मुल्तान शहर का जो दर्जा हरारत है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने के इम्कान है। और गर्मी की शिद्दत बढ़ने के साथ ही मुल्तान के इलाकों में जो है वो बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग में भी जो है इजाफा हो गया। इस वक्त जो कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनके साथ हम बात कर लेते हैं। काम कारोबार बहुत मुतासिर हो रहा है, गर्मी की शिद्दत में एक तो इजाफा हो रहा है और ऊपर से कारोबार बड़ा मुतासिर हो रहा है। कारोबार नहीं है, पहले महंगाई इतनी है, लोग बेरोजगार हैं पड़े, ऊपर से कारोबार नहीं है, और फिर दूसरा इन्होंने लोड शेडिंग पे इतना जलीलो ख्वार किया हुआ है। हुकूमत को चाहिए कि कुछ लोड शेडिंग के बारे में सोचे ताकि आवाम के जो कारोबार है वो मुतासिर ना हो और महंगाई ख़त्म हो सके और लोगों के रोज़गार अच्छा चल सके। जो मुल्तान के शहरी और दोहरी अजियत में जो है मुब्तला हो चुके हैं, और इस वक्त जो मुल्तान के शहरी हैं वो हुकूमत से यही मुतालबा करते हुए नजर आ रहे हैं कि बिजली की लोड शेडिंग को ख़त्म किया जाए। जी, मुल्तान के बाद रुख करते हैं पेशावर का और बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे फैज़ान हुसैन से और जानते हैं कि पेशावर में गर्मी की क्या सूरत हाल है। काशिफ अजीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। काशिफ, कहिएगा कि पेशावर में मौसम कैसा है और लोड शेडिंग का सिलसिला क्या वहाँ पर भी जारी है? जी बिल्कुल, मई का महीना शुरू होते ही पेशावर में बिजली लोड शेडिंग के दौरानिए में भी इजाफा हुआ है। अगर हम पेशावर के मज़ाफ़ाती इलाके माशोगगर और इसके साथ मरियमज़ई और दीगर इलाकों की बात कर लें तो वहाँ पर रोज़ाना 20-20 घंटे बिजली लोड शेडिंग होती है, जिसकी वजह से शहरी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। अगर हम कोहाट रोड, बाड़ा रोड और वर्सक रोड के कुछ इलाकों की बात कर ले तो वहाँ पर भी शहरी मुश्किलात से दो चार है। शहरियों का कहना है कि वो बारी बरकम बिल भी अदा करते हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी इब्तिदा है गर्मी की और आज से बिजली की जो लोड शेडिंग है उसमें इतना ज़्यादा इजाफा हुआ है। अगर हम पेशावर शहर की बात कर लें तो वहाँ पर भी 8 घंटे से ज़्यादा बिजली लोड शेडिंग होती है।
गड़ी कमरदीन, देह बहादुर, महल्ला अचर, हजरखानी और दीगर इलाके जो हैं वहाँ पर 12 घंटे से ज़्यादा बिजली लोड शेडिंग होती है। जो छोटी मशीनरी इस्तेमाल करते हैं वो भी बिजली लोड शेडिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। इसके साथ उनका ये भी कहना है कि अगर बिजली लोड शेडिंग के दौरानिए में कमी ना की गई तो वो पेशावर के बासी जो है वो मजबूरन सड़कों पर निकलेंगे और एहतजाज करेंगे। जी KP के बाद अब बलूचिस्तान की बात कर लेते हैं। गर्मी और लोड शेडिंग के हालात मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से यहाँ पर भी मुख्तलिफ नहीं हैं। कोयटा के शहरी इलाकों में यौमिया 6 से 8 घंटे और दही इलाकों में 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। यहाँ पर लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना है। फजल तवाब हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। फजल, यहाँ क्या सूरत हाल है मौसम की, लोड शेडिंग की? जी बिल्कुल, कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। और कोयटा की अगर बात की जाए तो कोयटा में 6 से 8 घंटे, जबकि नवाही इलाकों में 10 से 12 घंटे की गैर एलानिया और एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। जबकि इसके साथ ही साथ सूबे के मुख्तलिफ अजला और ख़ास तौर पर दही इलाकों में 12 से 14 घंटे की बिजली की लोड शेडिंग जो है वो की जा रही है। और केस्को ज़राए के मुताबिक जो ज़री फीडर हैं उनको जो है 24 घंटों के दौरान सिर्फ 6 घंटे जो है वो बिजली फराहम की जाती है। लिहाजा अवाम ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि गर्मियाँ जो कि शुरू हो चुकी है और हर गुजरते दिन के साथ गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, लिहाजा जो बिजली की तवील लोड शेडिंग की जा रही है उसका फौरी तौर पर नोटिस लिया जाए ताकि शहरी जो है वो सुख का सांस ले सके। जी ठीक है, मुख्तलिफ शहरों में गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हो रहा है और इसके साथ साथ गैर एलानिया लोड शेडिंग भी बढ़ती जा रही है। अब देखना यह है कि हुकूमत इस सिलसिले में क्या इकदाम उठाती है और लोड शेडिंग के हिसाब से कैसे निजात दिलवाती है। लाहौर पुलिस ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मुनज़्ज़म अंदाज में मनशियात फरोख्त में मुलविस बड़े गैंग को गिरफ्तार कर लिया है। जी हाँ बिल्कुल, और इनके खिलाफ मजीद कार्रवाई भी की जा रही है। मिर्ज़ा रमज़ान बेग हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। रमज़ान बेग, बताइएगा इस सिलसिले में अब कार्रवाई क्या हो रही है अब, और जो मजीद लोग मुलविस हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए क्या किया जा रहा है? जी बिल्कुल जी, ये गैंग की गिरफ्तारी के लिए एक लाहौर पुलिस के लिए एक बड़ा चैलेंज था और इसके 9 जो मुल्ज़मान थे जिनमें 4 खवातीन भी शामिल थी उनको गिरफ्तार कर लिया था। अब लाहौर पुलिस ने इनके जो मजीद साथी हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली है कि आया कि वो लाहौर के किसी और तालीमी इदारों में ये जो फरोख्त होती थी चॉकलेट के जरिए ये मंशियात जो है वो सप्लाई होती थी। और अभी बाकी जो मुल्ज़मान हैं उनकी गिरफ्तारी के लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में CIA की टीमें जो हैं वो मुतहरिक हैं और उनकी कॉल डाटा जियो फेंसिंग की मदद से भी उनकी तलाश का सिलसिला जारी है। और ये भी कहा जा रहा है DIG ऑर्गेनाइज क्राइम जो इमरान किश्वर हैं और DSP मोहम्मद अली भट्ट और उनकी जो टीम है वो लाहौर के मुख्तलिफ इलाके जहां जहां पर इनको उनके मुतल्लिक सुराग मिल रहा है या जो गिरफ्तार 9 मुल्ज़मान हैं उनसे भी तफ्तीश का अमल जारी है और वो किन किन को फोन करते थे, किस तरह सप्लाई करते थे, क्योंकि ये जो मुनज़्ज़म गैंग था ये तो गुज़श्ता रोज गिरफ्तार हो गया। अब आगे जो इनके साथी हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए CIA की टीमें जो हैं वो मुतहरिक है और ख़ास तौर पर ये डिफेंस जौहर टाउन गुलबर्ग के इलाके में जहाँ पे लोग अमीर रहाइश पजीर थे उनको ये सप्लाई करते थे और ये इंपोर्ट भी करते थे और ऐसा ये गैंग था कि ये अपना नाम बदलता था और जब इनकी शनाख्त हुई असल नाम इनका अयूब के नाम मुतहरिक हैं और दीगर मुल्ज़िमान की तलाश का सिलसिला जारी है। हमारे नुमाइंदे मिर्ज़ा रमज़ान बेग हमारे साथ मौजूद थे और इस खबर के हवाले से तमाम बता रहे थे। रमज़ान, आपका बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। खुदा हाफ़िज़।